कैमरा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हो गई शाम गिर गए दाम, मंगल का टाइम है और मैं आपके साथ हूँ हमारा न्यू प्रोग्राम सीन ऑन है लेकर। वैसे तो मेरा तारुफ आपसे एक निजी चैनल के ज़रिए हुआ, आसिफ भाई और मैं नॉनसेंस नाम का एक प्रोग्राम करते हैं। बाकी उनके प्रोग्राम कनेडियन मजाक में भी आपने मुझे काफ़ी बार देखा होगा, मगर मेरा नाम उमैर है और वैसे मेरा ताल्लुक़ कॉर्पोरेट एनवायरनमेंट से है, मार्केटिंग से मेरा ताल्लुक़ है। कराची पाकिस्तान से का रहने वाला हूँ। कुछ अर्से पहले कनाडा आया हूँ, मगर सोचा कि एक नए शो के साथ आपके साथ आएँ। और सीन ऑन है क्यों नाम है इस शो का, आहिस्ता आहिस्ता सारी बातें बदल जाएंगी। मेरे बारे में भी और तफसील आपको बताना चाहता हूँ, मगर आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें खुलें तो बेहतर है। मजीद सुनाएं कैसा मामला चल रहा है। नीचे फ़ोन नंबर आपको नज़र आ रहा होगा, अगर इस पर आप कॉल करना चाहें। सवालात का पूरा टॉपिक्स की पूरी फहरिस्त है मेरे पास, सवालात की नहीं, टॉपिक्स की पूरी फहरिस्त है मेरे। वैसे मैं आसिफ भाई को बता रहा था कि पीछे जो उन्होंने बैकग्राउंड लगा दिया है, इस पर मेरे टॉपिक बहुत ज़्यादा सूट नहीं करते, मगर अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ानों का महीना है। पेट की ग़िज़ा में तो अभी मेरे ख़्याल से कितना 1.5 घंटा बाकी है। थोड़ी दिमाग की ग़िज़ा के बारे में कुछ सोचा जाए। तो इस प्रोग्राम में हम थ्योरीज़ के बारे में, कॉन्सेप्ट्स के बारे में बात करेंगे, क्योंकि ऐसे तो बहुत प्रोग्राम्स आप देखेंगे हमारे पाकिस्तानी चैनलों पे भी, निजी चैनलों पे भी नाच गाने की बात होती है, पॉलिटिक्स की बात होती है। मैं कोशिश करूँगा पॉलिटिक्स से इस प्रोग्राम में दूर रहूँ, क्योंकि मेरा बैकग्राउंड भी रिसर्च का है, मेरा बैकग्राउंड मार्केटिंग का है। बाकी अगर मैं आपसे मेरे जो शौक़ हैं या मसरूफियात हैं उनके बारे में बात करूँ तो जैसे कि मैंने बताया, रिसर्च, मार्केटिंग, न्यू बिगिनर्स के साथ मैं काफ़ी कंसल्टिंग करता हूँ। टेक्नोलॉजी, मेरा बैकग्राउंड आईटी का है, तो शायद ही कोई ऐसी ऐप हो जो आपको मेरे फ़ोन में ना मिले। उसके अलावा टीवी शोज़, इंग्लिश टीवी शोज़, इंडियन पाकिस्तानी टीवी शोज़, मूवीज़ का काफ़ी मुझे शौक़ है। उसके अलावा साइकोलॉजिकल बिहेवियर्स, साइकोलॉजिकल एनालिसिस के तरफ भी काफ़ी मेरा रुझान है। पढ़ता रहता हूँ थ्योरीज, कॉन्सेप्ट्स के बारे में, क्योंकि मेरा ताल्लुक़ मार्केटिंग से है और साइकोलॉजी और मार्केटिंग का काफ़ी क्लोजली ताल्लुक़ होता है। बुक्स अच्छी बात तो नहीं है और एक्सेप्ट भी नहीं करना चाहिए, मगर बुक्स का जहाँ तक ताल्लुक़ है, मैंने फिर से रीड करनी शुरू की है। एक ज़माने मैंने छोड़ दिया था, फिर सिलसिला शुरू किया है और किताबें अब मैं ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ना शुरू कर रहा हूँ और काफ़ी दिमाग खुलता है किताबों से। हाईली रिकमेंड कि आप लोग भी इस चीज़ को कंसिडर करें। मगर आते हैं अपने शो की तरफ। और शो का जैसे मैंने आपको बताया था, नाम है सीन ऑन है। चलिए, अब सीन होने का मतलब क्या है? वैसे तो कराची में जो लोग रहे हैं ख़ास तौर पे उनको पता होगा, अगर कभी कोई एक्टिविटी करनी हो, कोई कहीं जाना हो तो कहते हैं सीन ऑन है, चलना है वहाँ पर। मगर इम्तिज़ाज है ना खूबसूरत दो अल्फाज का ही, कि सीन अंग्रेज़ी का लफ्ज़ है, ऑन है उर्दू या हिंदी बोल लें, क्योंकि नाजरीन यकीनन हमारे जो व्यूअर्स हैं वो कुछ इंडियन भी हमारे साथ होंगे, पाकिस्तानी भी होंगे, तो हिंदी उर्दू दोनों का इम्तिज़ाज है। थोड़ी रिसर्च की मैंने उसके ऊपर, तो इस चीज़ को कहते हैं कोड स्विचिंग। कोड स्विचिंग मतलब क्या है इसका? इस दो ज़बानों के दरमियान आप स्विच कर रहे हैं, कोड स्विचिंग। हालांकि देखने में बड़ी अजीब सी बात लगती है। अच्छा, नंबर हमारा मुझे दिया है, नंबर जो हमारा है कॉल करने का वो है 9058198209। कॉल्स को थोड़ी देर के लिए रोकिएगा, सवाल मैं कर लूँ फिर कॉल्स कीजिएगा। वैसे तो आज पहला प्रोग्राम है, बोनी है, मैं आसिफ भाई को ये बता रहा था, बोनी मेरे साथ की तो ख़तरनाक मामला है, मगर अभी पहला क्योंकि हमारा प्रोग्राम है, सवाल पे थोड़ा सा इंतज़ार कीजिएगा, सवाल कर लूँ तो फिर कॉल्स को हम लेंगे। आ जाते हैं वापस कोड स्विचिंग की तरफ। तो दो ज़बानें मिल रही हैं, इसको कहते हैं कोड स्विचिंग। जैसे मैं कह रहा था कि काफ़ी मज़ाहिया बात लगती है कि दो ज़बानों को आपस में मिक्स कर रहे हैं और बात भी समझ में आ रही है। ये बेसिकली ये कॉन्सेप्ट है, लिंग्विस्टिक्स का कॉन्सेप्ट है कोड स्विचिंग, और ये उन लोगों के दरमियान होता है जो कि बाइलिंगुअल होते हैं, जैसे कि हम लोग हैं। हम में से ज़्यादातर दोस्त और मेरी बहनें जो हैं वो बात कर सकती हैं उर्दू में भी, इंग्लिश में भी। कुछ
ट्राइलिंगुअल है, उर्दू पंजाबी और इंग्लिश है, हिंदी पंजाबी और इंग्लिश में बात कर सकते हैं, उससे ज़्यादा ज़बानें बात कर सकते हैं। ये उमूमन उन लोगों के दरमियान होता है और बाकायदा कॉन्सेप्ट है, इसमें कोई बुरी बात नहीं है। हालांकि यहाँ पे मैं बताता चलूँ, फातिमा सुरैया बजिया और ज़िया मुहीउद्दीन, अल्लाह ताला लंबी ज़िंदगी दे ज़िया मुहीउद्दीन साहब को, जैसे अजीम लोगों ने उर्दू को इतना बड़ा मुकाम दिया है कि अब काफ़ी लोग यहाँ पे कहेंगे मियाँ उर्दू को आप ख़राब कर रहे हैं, कोड स्विचिंग बोल के अंग्रेज़ी डाल रहे हैं इसके अंदर। मगर ये एवोल्यूशन होती है ज़बान की, और यही कॉन्सेप्ट कोड स्विचिंग ने हमें दिया है। और ये क्यों करते हैं हम लोग, इसके पीछे भी दो तीन मैं रिसर्च कर रहा था ऑनलाइन, दो तीन कॉन्सेप्ट्स हैं। एक कॉन्सेप्ट ये हमें कहता है कि हमारी जो निएंडरथल, जो हमारी प्रिमिटिव ब्रेन है, वो किक इन कर जाती है जब हम बात कर रहे होते हैं, किसी से काफ़ी एक्साइटेड होते हैं, तो सारी ज़बानें आपस में मिक्स हो जाती हैं। आपने खुद भी देखा होगा अपनी पर्सनल ज़िंदगी में, ये एग्जाम्पल के ज़बानें आपस में सारी मिक्स हो रही होती हैं, बड़ी नेचुरली ये काम हो रहा होता है, आपको सोचना दो बार नहीं पड़ता। दूसरी चीज़ है कि आप फिट इन होना चाहते हैं किसी एक सर्टेन क्राउड में, जहाँ पर आप जाके बैठे हैं, वहाँ पे शायद इंग्लिश ज़्यादा बोली जा रही है, तो आप उर्दू और इंग्लिश, हिंदी और इंग्लिश का बेहतरीन एक इम्तजाज करके बातचीत कर रहे हैं। या कोई चीज़ पाने के लिए भी ये कॉन्सेप्ट यूज़ होता है, जैसे किसी को अगर आप मोटिवेट करें। जैसे मैंने देखा है कि मेरे काफ़ी इंडियन मेरे दोस्त हैं, जब मैं उनके साथ बैठता हूँ तो मेरी जो हिंदी की क्वांटिटी है मेरी ज़बान में वो बढ़ जाती है। उर्दू और हिंदी दोनों मिला के कुछ, जैसे हिंदी में कहते हैं वार्तालाप हो रहा होता है, तो दैट्स अगेन कोड स्विचिंग। और आप अपनी पर्सनल ज़िंदगी में भी, जैसे मैंने कहा, देखेंगे आपको काफ़ी चीज़ें ऐसी मिलेंगी। एक सेंटेंस में यहाँ लिख के लाया था, लाइफ को फेस कीजिए विद हिम्मत एंड फेथ इन योर सेल्फ। अब इसमें देखें काफ़ी ज़्यादा अंग्रेज़ी और हिंदी उर्दू के अल्फाज बीच में मिक्स हो गए, कोड स्विचिंग, मगर आपको समझ में आ गया होगा। तो यही एक कॉन्सेप्ट है कोड स्विचिंग का। फ़ोन लाइन हम खोल रहे हैं। सवाल ये है कि अब आप कोई एग्जाम्पल अगर आपके पास हो कोड स्विचिंग का अपनी ज़िंदगी में, आप बता सकें, या कोई ऐसी चीज़ जो आपने की हो, कोई एग्जाम्पल हमें दे सकें, कोई कहानी बता सकें जहाँ पे थोड़ा आप एम्बेरस हो गए हो जब आपने कोड स्विचिंग यूज़ की हो, इंग्लिश और हिंदी या इंग्लिश और उर्दू को यूज़ करते हुए। मैं अपनी पर्सनल अगर आपको एग्जांपल दूं पर्सनल लाइफ से, तो सबसे पहले जब मैंने इस कोड स्विचिंग को ऑब्ज़र्व किया था, तो मुझे बड़ी अच्छी तरह याद है, बैक व्हेन आई वाज इन पाकिस्तान, वहाँ पे डिश एंटीना हमारे यहाँ था, तो जी टीवी ने सबसे पहले जी न्यूज़ शुरू किया था। बहुत बड़ी बात थी उस वक्त, हम तो खाली पीटीवी न्यूज़ के आदी थे, कोई फॉरेन चैनल न्यूज़ हमें पहुंचा रहा है कराची में बैठे बैठे। जी न्यूज़ हम लोग, हालांकि उम्र इतनी नहीं थी, मगर बैठ के देखते थे। होस्ट का भी नाम याद है मुझे, निधि कुलपति। उनका जो न्यूज़ पढ़ने का तरीका था बिल्कुल मुझे अलग लगता था, क्योंकि पीटीवी पे जो न्यूज़ हमने देखी थी वो एक्सक्लूसिव उर्दू में, अड़तका और पूरा बना बना के उर्दू में बात करना, वो जी टीवी का जो स्टाइल था, दोनों में ज़ाहिर है बहुत डिफरेंस है, और दोनों ठीक है अपनी जगह पे। वहाँ पे मैंने कोड स्विचिंग देखी, जब वो बात कर रहे हैं, कोई न्यूज़ पढ़ रहे हैं, तो हमारे राष्ट्रपति ने यहाँ जाकर ऑब्ज़र्व किया या जाकर असेंबली ली। अब काफ़ी इंग्लिश के अल्फाज उसमें आ रहे थे, मुझे काफ़ी ज़्यादा ज़ाहिर है अजीब भी लगा और यूनिक भी उनकी ये बात लगी। मगर जी न्यूज़ में डेफिनेटली जहाँ तक मेरा ताल्लुक़ है, मैंने पहली बार ये चीज़ ऑब्ज़र्व की थी। और जैसे कि वापस थोड़ा उर्दू की तरफ आते हैं, तो उर्दू में भी अगर बात की जाए तो उर्दू का लफ्ज़ शायद अक्सर लोगों को नहीं पता, उर्दू के जो मायने हैं, मीनिंग है, वो है लश्कर। लश्करी ज़बान है और ये काफ़ी ज़बानों से मिलके बनी है, जिसमें आप पर्शियन ले लें, हिंदी है, संस्कृत है, टर्किश है, और भी बहुत सारी ज़बानें। तो ये एवोल्यूशन होता है ज़बान का, और ये नेचुरली तौर पे होता है। इसके पीछे बहुत सारे कल्चरल चीज़ें भी होती हैं, मगर दिस इज़ टोटल नेचुरल एवोल्यूशन, तो जो कि कोड स्विचिंग पे मबनी था। ये कॉन्सेप्ट था जो मुझे काफ़ी फैसिनेटिंग लगा कि किस तरह दो लोग आपस में कम्युनिकेट कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं। और ये कोड स्विचिंग आपको मेरे शो में भी ठीक ठाक मिलेगा, क्योंकि मेरा ताल्लुक़ काफ़ी मुख्तलिफ़ जगहों से रहा है। दुबई में भी मेरा रहना हुआ है, तो अरबी भी, सिंधी पढ़ी है हमने, पंजाबी काफ़ी दोस्त हैं मेरे, तो वो कोड स्विचिंग चलती रहेगी यहाँ पे। थोड़ा सा शायद आपको बर्दाश्त करना पड़े इसमें, नहीं है तो बंद कर दे टीवी मत कीजिएगा। इसके अलावा
جو بائلنگول والی بات تھی اس پہ تھوڑا واپس آ جاتے ہیں کہ جو لوگ کوڈ سوئچنگ کرتے ہیں بائلنگول ہوتے ہیں، ٹرائلنگول ہوتے ہیں، اور اس کا فائدہ بھی بہت ہے، اور یہ ریسرچ نے پروف کیا ہے، کیونکہ جو بائلنگول لوگ ہوتے ہیں ریسرچ کے حساب سے ان کے دماغ کے وہ حصے ایکٹیویٹ ہو جاتے ہیں جو کہ عام لوگوں کے نہیں ہوتے، جو ایک زبان بولتے ہیں اپنی پوری زندگی، جن کو صرف ایک زبان پہ عبور حاصل ہوتا ہے اپنی پوری زندگی میں۔ جو بچے ہیں ان کے اوپر بھی یہ ریسرچ کی گئی اور پتہ چلا تقریباً 5 سال سے 7 سال کے بچے اور پھر 9 سال سے 12 سال کے بچوں کے اوپر یہ ریسرچ کی گئی تھی، اور پتہ چلا کہ جو بائلنگول بچے ہوتے ہیں شروع سے جن کو بائلنگولزم کی عادت ڈالی جاتی ہے، جو ہمارے بچوں کے ساتھ بھی ہوتا ہے، دونوں وہ اردو ہندی بھی بول رہے ہوتے ہیں، انگلش بھی بول رہے ہوتے ہیں اسکولوں میں، ان کی اٹینشن سپین بہتر ہوتی ہے، بہتر اٹینشن پے کر سکتے ہیں وہ ایک ایوریج انوائرمنٹ میں ورسز وہ بچہ جس نے ایک زبان سیکھی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ان کی میموری ریٹینشن بھی بہت زیادہ ہائی ہوتی ہے، دماغ میں چیزیں سٹور کرنے کی طاقت آپ کی بڑھ جاتی ہے بائلنگوزم سے۔ تو اللہ تعالیٰ کی ہمارے اوپر یہ مہربانی ہے کہ ہمیں ایسے خطے میں پیدا ہوئے جہاں پہ بائلنگوزم جو ہے وہ کافی زیادہ نارمل سمجھی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور زبردست ریسرچ ہے جس میں یہ بتایا جاتا ہے کہ جو بائلنگول لوگ ہیں، جو الزائمرز ہے یا سادہ زبان میں آپ کہہ لیں وہ یادداشت آپ کی جو کمزور ہونی شروع ہو جاتی ہے اولڈ ایج میں، اس کو ریٹین کرنے کی طاقت کافی زیادہ ہوتی ہے، ورسز وہ لوگ جو ایک زبان بولتے ہیں، وہ لوگ جو کہ 2 زبانیں بولتے ہیں ان کو کافی الزائمرز میں فیسیلیٹیٹ وہ ہوتے ہیں، ان کو مشکل سے وہ یادداشتیں ان کی ریٹین نہیں ختم نہیں ہوتی۔ تو اگین اندر ویری ویری امپورٹنٹ بینیفٹ آف بینگ بائلنگول۔ یہ کانسیپٹ تھا ہمارا آج کا کوڈ سوئچنگ، مجھے لگا کہ کافی فیسینیٹنگ کانسیپٹ ہے تو یہ آپ سے میں نے شیئر کر لیا۔ اچھا، پروگرام ایسا ہوگا کہ کچھ ڈفرینٹ چیزیں، کیونکہ میرے شوق ہیں، میرے ٹاپکس ہیں وہ مختلف جگہوں پر ہیں، تو سب کے لیے تھوڑا تھوڑا کچھ ہوگا۔ یہ ایک سیکشن تھا ہمارا کوڈ سوئچنگ۔ آگے بڑھتے ہیں، کچھ ینگ لوگ بھی ہمارے ساتھ ہوں گے پوڈ کاسٹ سننے والے، میں نے سوچا کہ کچھ پوڈ کاسٹ ریکمنڈیشنز بھی اپنے شو میں ساتھ ساتھ شامل کرتا چلوں۔ تو ایک پوڈ کاسٹ جو مجھے کافی پسند ہے، اچھا فون لائنز کھلی ہوئی ہیں، اس سے پہلے میں آپ کو بتا دوں تو بات کریں گے ہم لوگ 905-819-8209، ایک بار اور 905-819-8209۔ کچھ فنی تکنیکی خرابیوں کی باعث نیچے نمبر آنے والا تھا، وہ نیچے نمبر میرے خیال سے آپ کا نہیں آ رہا، تو بہرحال نیچے میرے شو کا نام بھی آنے والا تھا، سین آن ہے، نیچے میرا نام بھی آنے والا تھا، افسوس کہ ایسا آج کچھ نہیں ہے، آج بونی ہونے والی ہے، معذرت، آگے شوز میں خیال رکھیں گے۔ اچھا جی، آگے بڑھتے ہیں۔ بات ہو رہی تھی پوڈ کاسٹ کی۔ عام الفاظ میں جو لوگ پوڈ کاسٹ سے واقف نہیں ہیں ان کو بتا دوں کہ پوڈ کاسٹ وہ سمپل اسی طرح کی ہوتی ہیں، مگر وہ موسٹلی آڈیو بیسڈ ہوتی ہیں۔ 2 لوگ یا ایک آدمی بیٹھ کے مونولوگ کر رہا ہوتا ہے، ڈائلاگ کر رہے ہوتے ہیں، آپس میں بات چیت کر رہے ہوتے ہیں۔ آج کل کافی پاپولر ہے کیونکہ ایک سنگل ٹاپک پہ آپ کو کوئی پوڈ کاسٹ مل جائے گی اور اس کی لسٹ آف ایپیسوڈز ہوں گے، آپ بیٹھ کے وہ دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کا شوق پرانی فلمیں ہیں، یا لیٹ سے آپ کا شوق کشور کمار کے گانے ہیں یا عالمگیر کے گانے ہیں، یا جناب آپ کو بہت شوق ہے فوٹوگرافی کا، تو اس کے بارے میں پوڈ کاسٹ، کوئی بھی ٹاپک آپ سوچ لیں اس کے بارے میں آپ کو پوڈ کاسٹ میں گارنٹی دیتا ہوں مل جائے گی۔ تو اسی لیے پوڈ کاسٹ کافی آج کل پاپولر ہوئی ہوئی ہیں، لوگ اپنی شوق کے حساب سے سنتے ہیں۔ میرا فون لوڈڈ ہے بہت ساری پوڈ کاسٹ سے، تو میں کوشش کروں گا کہ 1-2 ریکمنڈیشنز دیتا جاؤں آپ کو اپنے شوز میں، جس سے آپ کو مدد ملے۔ میرا تعلق کیونکہ تھوڑا پڑھائی لکھائی سے رہتا ہے، تھوڑا ریسرچ سے رہتا ہے، نالج سے رہتا ہے، تو میرے پوڈ کاسٹ کے تھوڑا رجحان ادھر کی طرف رہے گا۔ آئی وڈ وانٹ یور فیڈ بیک، ہمیں لکھیں ہماری ای میل ایڈریس پہ، ہمارے نمبرس پہ کال کر کے ہمیں بتائیں کہ کس چیز کے بارے میں آپ سننا چاہتے ہیں۔ جو پوڈ کاسٹ آج میں آپ کو ریکمینڈ کر رہا ہوں اس کا نام ہے 99% انویزیبل، 99%، 99% انویزیبل۔ بہت ساری پوڈ کاسٹ ہے، اس میں خاص بات کیا ہے، میری کافی فیوریٹ پوڈ کاسٹ ہے یہ۔
وجہ اس کی یہ ہے کہ اس پوڈ کاسٹ میں ڈیزائن کے بارے میں بات کی جاتی ہے. باقی پوڈ کاسٹ میں جیسے میں نے کہا میرا پروگرام بھی موسٹلی آئیڈیاز کے بارے میں آپ کو ملے گا. آئیڈیاز ڈسکس کریں گے ہم اس میں پولیٹکس سے, عام حالات سے ہٹ کے, کیونکہ آج کل تو جو حالات چل رہے ہیں, لوگ اتنا کورونا کر رہے ہیں کہ اگر اتنا اللہ اللہ کر لیتے آدھے لوگ جنتی ہوتے. تو میں نے اس چیز میں نہیں جانا ہے, میں نے عام چیزیں نہیں ڈسکس کرنی ہے جو سارے ٹاک شوز میں ہو رہی ہیں, جو سارے پروگرامز میں ڈسکشن ہو رہا ہے, میں نے وہ نہیں کرنا ہے. میں نے اپنا ایک الگ میرا ٹارگیٹ آڈینس ہوگی. پیچھے والے بینر کے اوپر غور نہ کریں, میری الگ ٹارگیٹ آڈینس ہوگی. الحمدللہ رمضان میں ہم لوگ بیٹھے ہوئے, مگر جیسے میں نے کہا کہ پیٹ کی غذا کے بارے میں ابھی بھی تقریباً 1 گھنٹہ 10 منٹ ہے. دماغ کی غذا, تب تک اس کے بارے میں بات کرتے ہیں. تو آگے چلتے ہیں. پوڈ کاسٹ کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں. 99% ویزیبل, خاص بات کیا ہے اس میں؟ تو ایک صاحب ہیں, سین فرانسسکو سے تعلق ہے ان کا, ان کی پوڈ کاسٹ ہے, 200 سے زیادہ ایپیسوڈ کر چکے ہیں. یہ فوکس کرتے ہیں ڈیزائن کے اوپر, اینڈ دا ڈیزائن آف ایوری تھنگس. روز مرہ کی جو چیزیں ہیں جو ہم دیکھتے بھی نہیں ہیں, جس کو ہم ایسے ہی اگنور کر دیتے ہیں, اس کے بارے میں وہ بات کرتے ہیں کہ اس کی ڈیزائن کے پیچھے کیا بیک گراؤنڈ تھا. مثال کے طور پہ جو ہمارے ٹوائلٹس ہیں, اب جو یو شیپ ٹوائلٹس, جس ٹوائلٹ پہ آپ بیٹھتے ہیں یو شیپ واٹر فلو ہوتا ہے, اس کے پیچھے کیا راز ہے؟ انڈور پلمبنگ اس سے پہلے کیسی ہوا کرتی تھی, اور وہ یو شیپ سے کیا ریولوشن آیا. یا اس کے علاوہ سنگاپور, اکثر دوستوں کو پتہ ہوگا, شاید اکثر کو نہیں پتہ ہوگا, بہت چھوٹا شہر ہے سنگاپور. کچھ عرصے پہلے سنگاپور کے اوپر کافی زیادہ برے وقت آ گیا جب ان کو اس بات کا اندازہ ہوا کہ لوگ مر رہے ہیں اور قبریں نہیں ہیں. ٹیکنیکل پرابلم ہے, ایسے شہر میں آئی جو کہ ہے ہی بالکل ایسا آئی لینڈ ہے, جانا کہاں ہے لوگوں نے, دفنانے کی جگہ ختم ہو گئی تھی. کیا انوویشن لائے وہ لوگ, کیا کیا؟ اور زیادہ تر میجورٹی وہاں چائنیز پاپولیشن ہے جو دفناتے ہیں اپنے مردوں کو. سنگاپور نے کیا کیا؟ اس طرح کے ٹاپکس آپ کو ملیں گے ہماری جو یہ پوڈ کاسٹ ہے 99% انویزیبل پہ. مجھے پرسنلی بہت زیادہ پسند ہے. جب آفس جایا کرتا تھا, آج کل تو سب کچھ بند ہے, تو واپسی میں لگا کے سنتا تھا. کافی انجوائے کریں گے اگر آپ کو ان چیزوں میں دلچسپی ہے. اس کے علاوہ ایک جو 99% ویزیبل کا 99% ویزیبل کا جو ایپیسوڈ مجھے کافی پسند آیا وہ تھا بدھا کے اوپر, جو کہ یو ایس کے ایک شہر میں کرائم ریٹ کافی زیادہ تھا. ایک نکڑ بول رہے ہیں آپ سادے الفاظ میں, ایک گلی کا کونا بول لیں, اس گلی پورے علاقے کا ایک کرائم ریٹ کافی زیادہ تھا. وہاں پہ جسٹ آؤٹ آف لک, کوئی ایسی چیز انہوں نے کوئی ریسرچ نہیں کی, کچھ سوچا نہیں, چھوٹا سا بدھا جو ہے گوتم بدھ کا اسٹیچو رکھ دیا انہوں نے اپنی گلی کے کونے میں. اس کے بعد کیا ہوا؟ زبردست اسٹوری, آپ کو بتاؤں گا نہیں, اس کے بارے میں بھی الگ ایک ایپیسوڈ میرا بن سکتا ہے سین ہونے کا. ہم اپنا ایپیسوڈ کیوں خراب کریں, آپ جا کے سنیں, پھر بعد میں اپنا ایپیسوڈ بنائیں گے. بہرحال اس طرح کی چیزیں آپ کو 99% انویزیبل جو پوڈ کاسٹ ہے اس میں ملے گی. رومن مارس نام کے صاحب ہیں جن کا یہ پوڈ کاسٹ ہے آؤٹ اسٹینڈنگ, بہت سارے ایپیسوڈز ہیں, تو ڈو گو اینڈ چیک اٹ آؤٹ. اگلا جو ہمارا سیکشن ہے اس میں نے سوچا ہے کہ پوڈ کاسٹ ہو گئی, لنگوسٹکس کے بارے میں ہم نے بات کر لی, تھوڑی ایپس کے بارے میں بات کر لی. اب ہمارے فون میں ویسے تو میموری بڑی ہے اور ایک کسی خاص کمیونٹی کو ٹارگٹ نہیں کرتا, مگر میں یہ کہوں گا میجورٹی جو لوگ ہیں انفارچونیٹلی واٹس ایپ اور فیس بک سے باہر نہیں جاتے. دیٹس اے ریالٹی. اور اس میں تقریباً سبھی انوالو ہیں. میرا کیونکہ آئی ٹی سے تعلق ہے تو میں تھوڑی کوشش کرتا ہوں اویئرنیس کی, اور کوشش کرتا ہوں ایسی چیزوں کے بارے میں لوگوں کو بتا دیا جائے جو کہ جس سے کچھ ان کو فائدہ ہو جائے. تو جو ہماری آج کی ایپ ہے, اس کو دیکھتا ہوں میرے اگر فون پہ آن ہو جائے, اسکرین چھوٹا ہے شاید نظر نہ آئے, مگر I'll try my best. تو جی باقی تو کافی ساری ایپس ہیں,
ان کے بارے میں بات کرتے ہیں. آج جو میں جس ایپ کے بارے میں آپ سے بات کروں گا اس کا نام ہے ٹرو کالر. فون آتے ہیں ہمارے پاس, بہت سارے فالتو قسم کے فون بھی آتے ہیں, بہت سارے کام کے فون بھی آتے ہیں. کام کے فون تو آپ کو پتہ ہے کون ہے, آپ کے جاننے والے ہیں, دوست ہیں, عزیز و اقارب ہیں, ان کا نمبر ڈسپلے ہو رہا ہوتا ہے آپ کے فون پہ. اس نمبر کا کیا جس کے بارے میں آپ کو پتہ ہی نہیں ہے, انون نمبر ہے. کافی لوگ اگنور کر دیتے ہیں, جانے دیتے ہیں اپنے وائس میل پہ, کافی لوگ اٹھا لیتے ہیں, اسکیمز بھی ہوتے ہیں. زبردست قسم کی ایپ ہے ٹرو کالر, لکھ لیں اپنے پاس, TRUE اسپیس کالر, CALLER. یہ اگر نظر آ رہا ہو, فوکس کر کے دکھاتا ہوں, نہیں نظر آ رہا, پھر ایک بار تکنیکی خرابیاں ناظرین ہمارے سامنے. بہرحال یہ اینڈرائڈ میں بھی اویلیبل ہے, آئی فون میں بھی اویلیبل ہے. میرے سے ویسے میں گھنٹوں بحث کر سکتا ہوں اینڈرائڈ اور آئی فون کے بارے میں, یہ بھی میرے ایک شوقوں میں سے. یہ اور مارول اور DC دو چیزیں ایسی ہیں, گھنٹوں بحث ہو سکتی ہے, الگ پروگرام بنے گا, بٹ اس کے بارے میں بات نہیں کرتے. آج ایپ کے بارے میں, ٹرو کالر. فائدہ کیا ہے اس کا؟ ایک بار آپ انسٹال کر لیں, اپنا نام اس کو دے دیں, اس ایپ کو نمبر ڈال دیں اپنے اس میں, اور اس کے بعد پھر یہ آپ کے فون پہ رہے گی, آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا. فائدہ سب سے بڑا اس کا یہ ہے کہ جب بھی کوئی کال آپ کے پاس آئے گی, کوئی فرق نہیں پڑتا کینیڈا سے آئے, US سے آئے, پاکستان سے آئے, انڈیا سے آئے, سعودی سے آئے, UAE سے آئے, بحرین سے آئے, irrespective of that fact, وہ ایک پاپ اپ ہوگا. جیسے کہ کمپیوٹر پہ پاپ اپ آتا ہے, آپ کے پاس ایک پاپ اپ آئے گا جیسے ہی آپ کے پاس کال آتی ہے بلو رنگ میں, اور بلو رنگ میں وہ اپنی بیسٹ پریڈکشن بتائے گا کہ یہ کون سا صاحب صاحبہ یا کمپنی ہے. زیادہ تر کیسز میں یہ اسکیم کالز پکڑ لیتا ہے, اور زیادہ تر ہمارے یہاں مسئلے اسکیم کالز کے ہوتے ہیں کہ کال آ رہی ہے, اب دوسرے نمبر پہ کون بات کر رہا ہے آپ کو پتہ نہیں ہوتا, اور اتنی زبردست قسم کے اب اسکیمنگ ہو رہی ہے کہ حالانکہ ٹیکنالوجی میں اپنے آپ کو سمجھتا ہوں میں کافی آگے ہوں, میں بھی بیوقوف بن جاتا ہوں اکثر, جس طرح کانفیڈنس سے اگلا بات کر رہا ہوتا ہے. اس ایپ سے فائدہ آپ کو یہ ہے, وہ پہلے ہی پکڑ کے آپ کو بلو کے بجائے وہ ریڈ کر دیتا ہے اپنا آئیکن, اور وہ کہتا ہے اسپیم یا اسکیم. اس سے آپ کو پتہ چل جاتا ہے یہ اسکیم ہے, اس کو اٹھانا ہی نہیں ہے. کام کیسے کرتی ہے؟ بیسکلی کروڑوں لوگوں نے دنیا میں یہ ایپ ڈاؤن لوڈ کی ہے, جیسے میں آپ کو کہہ رہا ہوں ڈاؤن لوڈ کرنے کے لیے, اور اس طرح کی کالز جب آتی ہیں ان کے پاس تو وہ جا کے مارک کر دیتے ہیں نمبروں کو کہ دس واز اے اسکیم. اس سے ہوتا کیا ہے؟ اس سے ہوتا یہ ہے کہ وہ سب نوٹیفیکیشن سب کے پاس چلی جاتی ہے کہ وہ نمبر سے کال کسی اور کے پاس آئی تو وہ پاپ اپ آپ کے پاس آئے گا کہ اٹس اے اسکیم. اسی طرح دوسری طرف بھی بات کرتی ہے. اب میں کسی صاحب کو جانتا نہیں ہوں, اقبال صاحب ہیں, ان کا نمبر میرے پاس سیو نہیں ہے, مگر 10 اور لوگوں کے پاس ہوگا جو اقبال صاحب کو جانتے ہیں, اچھے آدمی ہیں, تو انہوں نے نمبر اپنا سیو کیا ہوا ہوگا, ان کے پاس ٹرو کالر ہے, اور اگر انہوں نے اقبال صاحب کا نمبر, اقبال صدیقی بول لیں لاسٹ نیم, اقبال صدیقی کے نام سے سیو کیا ہوا ہے, تو وہ نیٹ ورک پہ چلا گیا کلاؤڈ پہ. اب اقبال صاحب کا نمبر میرے پاس سیو نہیں ہے, مگر کال آئے گی, میرے پاس نمبر ہو یا نہ ہو, اقبال صدیقی پاپ اپ ہوگا میرے پاس. تو فائدہ ہوتا ہے اس کا کہ آپ ریکگنائز کر سکتے ہیں کہ کون لوگ آ رہے ہیں, کیا نام ہے اگلے کا, تو کافی فائدہ ہوتا ہے. میں نے پاکستان سے ہی یہ ایپ یوز کر رہا ہوں, میں نے یہ ایپ دبئی میں بھی یوز کی ہے, اور میں کینیڈا میں تو یوز کر ہی رہا ہوں. کافی افیکٹو کال ہے, ہائیلی ریکمینڈیڈ. اگر فون پہ اسپیس ہے تو ضرور ڈالیں. ایک بار اور, ایپ کا نام ہے ٹرو اسپیس کالر, ٹرو کالر, TRUE اسپیس کالر. بس سوال ایک آیا تھا پوڈ کاسٹ کا نام پھر بتا دیں. پوڈ کاسٹ کا نام ایک بار پھر بتا دیتا ہوں, جو ابھی میں نے آپ کو ڈیزائن والی پوڈ کاسٹ بتائی تھی. پوڈ کاسٹ کا نام ہے 99%, 99%, 99% انویزیبل. پوڈ کاسٹ کا نام ہے, جہاں پہ بھی پوڈ کاسٹ اویلیبل ہوتی ہیں یہ آپ کے پاس اویلیبل ہوگی. اچھا, تو ایپ ٹرو کالر, پوڈ کاسٹ 99% انویزیبل, دو چیزیں ہیں میں نے آپ کو بتانی تھی. آگے بڑھتے ہیں. فون کال اگر کوئی نہیں آ رہی ہے تو گوئنگ ونس گوئنگ ٹوائس, کوئی نہیں ہے. اچھا جی, آگے چلتے ہیں. اچھا, اب یہ تو آدھا گھنٹہ ہمارا ہو گیا شو کا, اس میں یہ ہو گئی پڑھائی لکھائی کی باتیں, یہ ہو گئی کام کی باتیں. تھوڑا سا کوشش کی ہے یہاں پہ میں نے کہ جو پرانی یادیں وہ بھی تازہ کی جائیں. میرا کیونکہ تعلق کراچی سے ہے, پاکستان سے, تو شاید تھوڑا سا ڈفرینس ہو پرانی یادوں کا جس کے بارے میں بات کر رہا ہوں. میرا بڑا نرڈی قسم کی میرے شوق ہیں, جو پرانے ٹی وی شوز ہیں, پرانی فلمیں ہیں, آپ بات کر لیں اس کے جو ہم
पुराने टाइम में आती थी, 90s में 80s में मैंने देखे हैं, तो उसके बारे में थोड़ा सा पुरानी यादें ताज़ा करते हैं, पुरानी चीज़ों के बारे में बात करते हैं ना, वो पुराना टाइम याद आ जाता है। मैंने कहा ये एक सेगमेंट अपने प्रोग्राम में डाला जाए, नाम नहीं सोचा सेगमेंट का, नाम मेरे ख्याल से पुरानी यादें रख देते हैं, क्या ख्याल है? अच्छा, आप में से जो लोग कम से कम पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं वो जानते होंगे, इंडिया का मुझे इतना नहीं इल्म, मुझे पता है नाइट राइडर और एयरवुल्फ जैसी सीरीज़ तो इंडिया में आती थी। इस सीरीज़ की जो मैं बात करने चाह रहा हूँ ये इंडिया में आती थी कि नहीं? अगर कोई इंडियन हमारे दोस्त सुन रहे हैं तो कॉल करके मुझे बताइएगा। पुरानी यादों की जब बात कर रहे हैं तो हम यादें वो दूसरी किस्म की यादें नहीं समझिएगा, मैं बात कर रहा हूँ टीवी शोज़ का, कुछ पुराने जो हमारी मूवीज़ थी उसकी। तो जो टीवी शो एक जो हमारा पहला जो सेगमेंट है पुरानी यादों का, उसमें जो टीवी शो मैंने चूज़ किया है मेरे दिल के बड़े करीब है ऑनेस्टली। और मेरे दिल के क्यों करीब है वो, क्योंकि वो बिल्कुल पीक पे आया था जब वहाँ पर पाकिस्तान में हम थे और नया चैनल शुरू हुआ था, NTM बोला जाता था उस ज़माने में, मैनिमल। शो का नाम था मैनिमल, MANIMAL, मैनिमल। अब शायद ये मैं नाम लूँ तो कुछ लोगों को वो रिकॉल हो जाए, कुछ लोगों को ना रिकॉल हो। मैं थीम नहीं चलाऊँगा रमज़ानों का एहतराम करते हुए, मगर वो थीम चलाता यकीनन आपको याद आ जाता। तो मैनिमल अगर अभी भी याद नहीं आया तो वो उन चंद शोज़ में से था जो NTM नया चैनल था उसने शुरू किया था। कंटेंट नहीं था NTM वालों के पास, उर्दू शोज़ कम थे, चांद ग्रहण उस वक्त एक बड़ा शो बना था, कंटेंट कम था, तो उन्होंने अच्छी स्ट्रैटेजी थी, मुझे लगता है एक्चुअली अच्छी नहीं, ब्रिलियंट स्ट्रैटेजी थी। उन्होंने US से कुछ शोज़ इंपोर्ट किए और वो टेलीकास्ट करना शुरू कर दिए, एयर टाइम भरना था। उन कुछ चंद शोज़ में से मैनिमल, हाईवेमैन, ऑटोमैन, इस तरह के शोज़ थे। और सुबह में CNN आता था, अगर हमारे किसी भाई को याद हो तो मैनिमल वो चंद शोज़ में से था जिस मुझे पर्सनली याद है इसमें गलियां खाली हो जाती थी। बहुत कम शोज़ थे जिसमें मैंने कराची की गलियां खाली होते हुए देखा है। चांद ग्रहण उसमें से एक था उस ज़माने का, मैनिमल दूसरा था, गालिबन तारिक अजीज़ शो तीसरा शो होगा, मगर वो उस पर भी एक पूरा सीन होने का हम एपिसोड बनाएंगे तारिक अजीज़ शो पे। वो एक अपने तारिक अजीज़ साहब हमारे लेजेंड्स, ग्रेट लेजेंड्स में से हैं, बल्कि लेजेंड भी नहीं ग्रेट लेजेंड कहना चाहिए, लेजेंड्स में से। तो बैक टू मैनिमल। अच्छा, उस वक्त तो बड़ा ज़बरदस्त किस्म का शो लगा जनाब। अच्छा, उसमें होता क्या था, वो साहब थे जॉनथन चेस, गोरे साहब थे वो, और वो जब भी दिल चाहता था उनका वो उनके वाले साहब ने, अब्बा हुजूर ने उनके सिखाया हुआ था उनको, वो कोई भी जानवर की फॉर्म ले लेते थे। कभी वो चीता बन गए, कभी वो बाज बन गए, कभी जनाब वो भालू बन गए, और वो अपने आप को मुसीबतों से निकाल लेते थे। उनके साथ उनके दोस्त होते थे टाई अर्ल, उनके पक्के दोस्त थे वो, और उनके साथ एक पुलिस कॉप होती थी खातून, ब्रुक मैकेंजी, क्राइम सॉल्व करते थे बेसिकली। बड़ा ज़बरदस्त फैसिनेटिंग हम लोगों को लगता था उस वक्त, हम देखते थे तो जनाब नेक्स्ट लेवल की कोई चीज़ लगती थी। अच्छा जी, उसके बाद अब मैंने रिसर्च करनी शुरू की इस शो के बारे में। शुरू में जब मैंने पढ़ा इस शो के बारे में तो मुझे यकीन नहीं आया, क्योंकि हमारा तो बड़ा कल्ट फेवरेट होता था। मगर जब मैंने ऑनलाइन रिसर्च की तो पता चला जनाब, ये कुछ चीज़ें मैं पढ़ दूँ आपको पहले ताकि आपको शो की और यादें ताज़ा हो जाएं। वर्स्ट टीवी शोज़ ऑफ ऑल टाइम, मेरे शो के बारे में नहीं कहा जा रहा, मैनिमल के शो के बारे में कहा जा रहा है। कोई साहब ने अभी ट्यून इन किया, उस सोचे मेरे शो के बारे में रिव्यूज़ अच्छे आ रहे हैं। अभी मुझे फ़ोन पे मैं पढ़ रहा हूँ, आप लोगों के कमेंट्स अगर करना चाहते हैं तो आसिफ खान के पेज के ऊपर जाके फेसबुक पे आप कमेंट कर सकते हैं, लाइव आपके कमेंट से पढ़ रहा हूँ। कुछ लोग थोड़े शर्मीले होते हैं, फ़ोन कॉल नहीं करना चाहते, तो आई एम रीडिंग योर कमेंट्स, थैंक यू। तो मैनिमल वर्स्ट टीवी शोज़ ऑफ ऑल टाइम, ये कौन कह रहे हैं? जॉन जावना साहब हैं ये, इन्होंने बुक लिखी है साई-फाई शोज़ के ऊपर, वर्स्ट टीवी शोज़ ऑफ ऑल टाइम मैनिमल। टीवी गाइड वर्स्ट 30 शोज़ मैनिमल। ब्रॉडकास्ट मैगजीन है यूके का, वर्स्ट एक्सपोर्टेड US टीवी शो ऑफ ऑल टाइम। जिस टीवी शो को हमने इतनी मोहब्बत दी, हमने गलियां खाली की, उसका ये लेवल है। 8 एपिसोड टोटल बने थे। अब मुझे नहीं पता आप लोगों में से कितने लोगों को याद है कि इसके कितने एपिसोड थे। जब मैंने पहले देखा था मुझे तो कुछ 25-30 याद थे, मगर इसके टोटल 8 ही बने। 8 के बाद थल्ले लग गया इस शो।
4 एपिसोड इसके ब्रॉडकास्ट हुए हैं यूएस में, उसके बाद 1 महीने गैप, क्योंकि शो इतना बुरा था कि उन्होंने गैप दे दिया, 1 महीने का प्रोडक्शन बंद कर दी। और उसके बाद फिर एंड में, क्योंकि इनको अपने पूरे पैसे हलाल करने थे, तो 3 एपिसोड अपने इन्होंने फिर चलाए, और उसके बाद फिर 7 एपिसोड के बाद ये डन एंड दी एंड हो गया। अब मैंने, आपको याद होगा मैंने कहा था 8 एपिसोड बने थे इसके, वो कैसे 7 एपिसोड पे दी एंड हो गया। 8वां एपिसोड 1998 में एक ज़बरदस्त किस्म की टीवी सीरीज़ आती थी, जिन लोगों को याद हो, AXN पे आती थी, नाइटमैन के नाम से। वो एक और अजीब व गरीब किस्म की टीवी सीरीज़ थी। अच्छा, मुझे बता रहे नीचे अब लोगों, मेरे प्रोग्राम का आ गया सीन ऑन है, तो बोली सही हो गई। नाइटमैन नाम की टीवी सीरीज़ आती थी, उसमें एक एपिसोड इन्होंने डाला था मैनिमल का, लेट 90s में, तो वो 8वां एपिसोड बन गया। मगर ये कुछ ख़ास, कुछ मामला कुछ गड़बड़ है टीवी शो का, कुछ बिल्कुल ही कुछ कोई हाल नहीं है। जिसको हमने इतनी मोहब्बत दी, जिसको हमने इतना प्यार दिया, वो काम ख़राब है। अच्छा, तो और अच्छा, एक और चीज़ इसमें मैंने नोट कर रहा था कि क्योंकि मैंने जब शो कंपाइल कर रहा था तो मैंने कहा थोड़े से पीसेस देखे जाएं इसके जाकर, और देखा कि जनाब जॉनथन चेज जब जानवर बनते थे तो वो उनके कपड़े उपड़े सारे फट जाते थे। ठीक है जी, सही है। अब वापस जब आते जानवर बन के, वापस वो सूट टाइम में मेरी तरह आ जाते थे। ये कौन सी साइंस थी? मेरे ख्याल से ये वजूहत थी जिसकी बिना पे इन लोगों ने ये वर्ष शो दिया है। मगर मेरे हिसाब से ऑनेस्टली स्पीकिंग इससे बुरे बुरे शोज़ भी बने हैं, मगर ये काफ़ी गालियाँ पड़ी हैं शो को। अच्छा, तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि वाई डू वी फॉन्डली रिमेंबर दिस शो? इतनी अच्छी यादें क्यों हैं इस शोज़ के साथ? कम से कम मेरी तो है, मुझे आपके बारे में नहीं पता। अगर आपकी भी अच्छी यादें हैं तो हमें कॉल करके बताएं, 905-819-8209। इतनी अच्छी यादें क्यों हैं? ये एक साइकोलॉजिकल थ्योरी है, इसको कहते हैं रोजी रेट्रोस्पेक्शन, ROSY रेट्रोस्पेक्शन। मतलब क्या है इस थ्योरी का? थ्योरी का मतलब ये है कि जो यादें हम अपने दिमाग में स्टोर करते हैं, 2 किस्म की यादें होती है ना, शॉर्ट टर्म, लॉन्ग टर्म। शॉर्ट टर्म तो वो है, मैं अभी आया, मैंने अभी खाना खाया था, मैंने रोज़ा रखा हुआ है, मैं इफ्तारी करूँगा, ये होती है शॉर्ट टर्म यादें। एक होती है लॉन्ग टर्म यादें, जो हमारे लॉन्ग टर्म मेमोरी में बर्न होती हैं। वो लॉन्ग टर्म यादें, साइंटिस्ट्स का कहना ये है कि जब हम सोते हैं तो वो हम अपनी बर्न करते हैं अपनी लॉन्ग टर्म मेमोरी में। वो जो यादें रिसर्च के मुताबिक, वो उसमें हम थोड़ी 2 नंबरी कर जाते हैं, जो इंसानी दिमाग है बेसिकली, क्योंकि हम बुरी यादों को फ़िल्टर आउट कर देते हैं और हम अच्छी यादों को मज़ीद इन्हांस करके सेव करते हैं अपनी लॉन्ग टर्म मेमोरी में। आपको याद होगा, अगर पहले आपकी शादी हुई हो या आपके मामू की, चाचा की शादी हुई हो, काफ़ी अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी ठीक ठाक भंड हुए होंगे उसमें, मगर आपको अच्छी यादें आपको याद होंगी उसकी। यू विल लुक बैक एंड यू विल लुक वेरी फॉन्डली एट द टाइम दैट हैपेंड। इसी तरह जो लोगों को पाकिस्तान से आए हुए टाइम हो गया, वो काफ़ी वो अपनी जो यादें हैं पाकिस्तान की, दे लुक फॉन्डली बैक ऑन। हालांकि वहाँ पे ठीक ठाक काम ख़राब हुआ होगा, मगर जो आपकी लॉन्ग टर्म मेमोरी है ना, वो सेव नहीं करती इसको। आपकी लॉन्ग टर्म मेमोरी अच्छी चीज़ों को सेव करती है। तो जनाब, ये था आपका रोज़ी रेट्रोस्पेक्शन, जिसकी वजह से हमें मैनिमल जो है वो इतनी अच्छी तरह याद है। इसी पे मूवी एक बड़ी अच्छी बनी है जिम कैरी की, इटर्नल सनशाइन ऑफ द स्पॉटलेस माइंड। इटर्नल सनशाइन ऑफ द स्पॉटलेस माइंड, रमज़ान ख़त्म हो जाए तो देखिएगा, ज़बरदस्त फिल्म है। इसी के ऊपर है, जो लॉन्ग टर्म मेमोरीज़ हैं अगर हम अपनी डिलीट कर दें तो ज़िंदगी काफ़ी मुश्किल हो जाएगी। तो जो लंबी यादें हैं ना, पुरानी यादें हैं ना, ये आपको ज़िंदा रखती हैं, आगे बढ़ने में मदद करती हैं। तो दैट वाज माई लिटिल पीस ऑन मैनिमल। मगर मैनिमल में को छोड़ने से पहले मैंने सोचा कि थोड़ी और रिसर्च की बात की जाए कि ये जो साहब हैं, डायरेक्टर हैं मैनिमल के, इनको ये कॉन्सेप्ट कहाँ से आया कि इंसान जो है जानवर बन गया। इंसान को इंसान रहने दो, इंसान को जानवर बनना। वैसे ही हमारी काफ़ी आसपास लोग हैं, आपको पता है, जो वैसे तो इंसान लगते हैं मगर गिरगिट बन जाते हैं 2 मिनट में, सांप पर आस्तीन के सांप बन जाते हैं। तो दूसरा प्रोग्राम करेंगे इसके बारे में। मगर ये जो थ्योरी है इंसान की एनिमल बनने की, ये काफ़ी पुरानी है। एनिमल पहली सीरीज़ नहीं थी या पहला शो नहीं था जिसने इसको एक्सप्लोर किया। और इसका अंग्रेज़ी में इसको कहते हैं थ्योरी को थेरियनथ्रोपी, ग्रीक वर्ड है थेरियन, और जो कॉन्सेप्ट है इसका नाम है थेरियनथ्रोपी। इट्स आर्ट ऑफ ह्यूमन
being converted into an animal, या आर्ट तो नहीं कहेंगे, कहेंगे इट्स अ कॉन्सेप्ट ऑफ ह्यूमन गेटिंग कन्वर्टेड इनटू एन एनिमल. अब बड़ी अजीब सी बात है, इंसान जानवर कैसे बन सकता है, मगर काफ़ी हमने चीज़ें ऐसी देखी हैं. अब अगर अब 30 साल पहले बात करें तो कोई कौन सोच सकता था यहाँ पे बैठ के हम सामने क्रिस्टल बॉल होगी हमारी और हम पाकिस्तान में किसी से बात कर रहे होंगे, मगर आज ये रियलिटी है. तो काफ़ी चीज़ें जो हमें नहीं पता, पुराने जो मायंस थे या पुराने जो लोग थे, जो सिविलाइजेशंस ख़त्म हो गई, उन्होंने भी उनकी अपनी रिसर्च थी जिसको शायद उसमें कुछ ऐसी चीज़ें हों जो हमें नहीं पता, आज तक साइंस नहीं पता लगा पाई. तो इसलिए मैंने इसका मज़ीद कॉल आ रही है हमारे पास, इसको मैं उठाऊंगा. हेलो जी, हेलो, अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. मैं सैयद बात कर रहा हूँ. कैसे हैं आप? आपका प्रोग्राम देख रहा हूँ. तो सवाल ये है कि आपने वॉइस गाय करके एक सीरीज आती थी, उसके बारे में भी कुछ बताइए. नाम फिर बताएंगे? सैयद वाइस गाय, वाइस गाय, वॉइस गाय करके. वाइस गाय सैयद ज़बरदस्त. मैं बात करता हूँ वाइस गाय के बारे में भी. Thank you. ज़बरदस्त ज़बरदस्त सीरीज. आप मैनिमल याद है आपको? जी जी जी, मुझे थोड़ी बहुत याद है. कोई यादें बताएंगे मैनिमल की अपनी? हाँ, मुझे बहुत ज्यादा तो याद नहीं है. मैं वैसे आपका प्रोग्राम देख के मुझे रिकॉल हुआ, बट आई वाज नॉट लाइक आई यूज्ड टू वॉच. बट ये जो मेरी मेमोरीज में है वो नाइट राइडर है, वाइस गाय है और स्टार ट्रैक है फॉर श्योर. चिप्स है. तो मिनिमल के बारे में मुझे रिमेंबर है, यूज्ड टू वॉच, बट आई कैन नॉट कमेंट अ लॉट. अच्छा, कितना ज़बरदस्त बात है ना कि जब इसके बारे में बात करें, नाम ही जब ट्रिगर होता है ना, पुराने आप टाइम में पहुंच जाते हैं जब आप कितने 19 साल के या 8 साल के या 5 साल के जितने के भी होते थे. जी जी, बिल्कुल सही कह. पुरानी जो यादें, और इतना ज़बरदस्त टाइम आपको याद आता है. हालांकि वो टाइम शायद इतना अच्छा ना हो अपनी ज़िंदगी का, मगर आप यू रिमेंबर इट वेरी वेरी फॉन्डली. That's right, absolutely right. Yes, I used to watch all those movies. My father was used to watch also Charlie Chaplin movies. So those type of, even the time before the sound time, so the talkies arrived. The Charlie Chaplin silent movie we used to watch when we were kids. Charlie Chaplin, legend. Yes, and so many others, right? So I will not take a lot of your time to carry on with your. Thank you, Sayyid. Thank you so much. Thank you for your love. You're welcome. Welcome. Bye. बड़ी ज़बरदस्त बात की सैयद साहब ने. वाइस गाय के बारे में अभी मैं बात करता हूँ, मगर एक जो इन्होंने बात की ना जो बड़ा मेरे ख्याल से दिल को लगी, वो ये कि माय फादर एंड आई यूज्ड टू वॉच दोज ओल्ड मूवीज़. ये कल्चर जो है ना, जहाँ तक मेरा ताल्लुक है, अगेन 1% ओपिनियन, मगर ये जो कल्चर है ये अब आजकल ख़त्म होता जा रहा है, क्योंकि ज़ाहिर है स्ट्रीमिंग सर्विसेज आ गई हैं. कोई टैबलेट लेके अपने कमरे में बैठा है, कोई टीवी लेके अलग कमरे में बैठा है. वो कल्चर ख़त्म हो गया है कि बाप बेटा बैठ के साथ में बॉन्ड कर रहे हैं, साथ में कोई चीज़ देख रहे हैं. मैं कोशिश करता हूँ कम से कम अपने बेटे के साथ बैठ के कुछ देखने की, कुछ बातचीत करने की. ये काफ़ी ये चीज़ें ये भी होती हैं, आपको बॉन्ड करती हैं. आपकी यादें, लोग चले जाते हैं, वो यादें रह जाती हैं अगेन. तो वो बहुत ज़रूरी है कि इस चीज़ को हम लोग प्रिजर्व करें. ये भी हमारे कल्चर का एक हिस्सा है. तो वाइस गाय के बारे में सैयद साहब ने बात की. वाइस गाय तकरीबन, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, ये तकरीबन बात है 1992, 1993 की. वाइस गाय जो साहब थे, ये भी डिटेक्टिव थे, क्राइम फाइटिंग करते थे, और ज़बरदस्त किस्म की इनकी थीम थी. फिर वो थीम मेरे कानों में गूंज रही है जब मैं वाइस गाय का नाम ले रहा हूँ. मगर इसके बारे में भी एक अलग से सैयद साहब ने बोल दिया, तो वाइस गाय के बारे में अगला शो करते हैं. ये वाला जो सेक्शन है वाइस गाय के बारे में करेंगे. तो आज मैनिमल के बारे में था. बहरहाल थेरियनथ्रोपी को मैं ख़त्म करूँगा. थेरियनथ्रोपी का मैं कह रहा था, तो जो पहला कॉन्सेप्ट है थेरियनथ्रोपी का जनाब, वो आया. थेरियनथ्रोपी फिर आपको बता दूँ, इट्स समथिंग वेयर ह्यूमन्स हैव द पॉसिबिलिटी टू बी कन्वर्टेड इनटू एनिमल्स. जो इंसान है वो जानवर की फॉर्म ले ले. अगेन वो उन आस्तीन के सांपों की बात नहीं हो रही जो माशरे में है, ये अलग है. ये इंसान प्रॉपर जानवर की फॉर्म ले रहा है. तो पहला जो कॉन्सेप्ट, पहला जो इसका तस्करा है, वो फ्रांस में गारों में एक्चुअली मिला था, जहाँ पे ड्राइंग्स थी और इंसान को दिखाया गया था जानवर बनते हुए. सबसे पुराना जो फोकलोर है 16th सेंचुरी में पाया जाता है, जहाँ पे जानवर में कन्वर्ट हुआ इंसान, और इस तरह की कोई पुराने स्क्रिप्ट्स में ये बात की गई. और सबसे जो रीसेंट तो मैं नहीं कहूँगा, मगर 19th सेंचुरी का जो रेफरेंस मुझे मिला, वो जापानीज़ पब्लिकेशन थी 1915 की, जहाँ पे एक पूरी किताब लिखी हुई है फोकलोर में, जहाँ पे बताया गया है कि इंसान किस तरह जानवर बन सकता था. अब वो मज़ीद एक अलग डिस्कशन है कि जनाब वो
किस तरह ये पॉसिबल है, क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता, मगर एक पूरी हिस्ट्री है थेरियनथ्रोपी की, अगर आप मज़ीद एक्सप्लोर करना चाहें तो। द स्पेलिंग अगेन इज़ THERIANTHROPY, थेरियनथ्रोपी। अच्छा जी, मज़ीद आगे चलते हैं और मज़ीद सोचा मैंने कि बाकी सारे प्रोग्राम तो जैसे मैंने बताया डिस्कशन टॉक शो के अलावा, लड़ाई झगड़े के अलावा आपको कुछ नहीं मिलेगा। काफ़ी सारी चीज़ें हैं जिनको हम लोग रिव्यू कर सकते हैं। अगर आपके पास भी कोई प्रोडक्ट है, आपने कोई प्रोडक्ट बेचनी है, कोई कंपनी आपने छोटी मोटी खोली हुई, या कोई सर्विस है जो आप मार्केट करना चाहते हैं, तो उसको अगर आप रिव्यू करवाना चाहते हैं तो आप हम लोगों से कांटेक्ट कर सकते हैं। मैंने सोचा कि कुछ प्रोडक्ट्स का रिव्यू किया जाए, इसी बहाने आप लोगों को कुछ सीखने को भी देखने को भी मिलेगा। प्रोडक्ट्स मैं मंगवाता रहता हूँ अमेज़ॉन से, अलीबाबा से, ईबे से, तो कोई नई चीज़ आपको दिखाते हैं, या एज़ फार एज़ आई एम कंसर्न मुझे लगता है नई चीज़ है, मेरे ख्याल से आपके लिए पुरानी होगी। तो एक नई प्रोडक्ट आज मैं शामिल करूँगा अपने प्रोग्राम में। वैसे तो नई नहीं है, मार्केट में काफ़ी अरसे से है, मगर इट्स हाईली रेटेड। अमेज़ॉन से मैंने मंगवाई थी, ज़्यादा महंगी नहीं है, अपने बेटे के लिए। मेरा बेटा 7 साल का है माशाल्लाह। जनाब, स्नैप सर्किट, ये नज़र आ रहा है आपको, स्नैप सर्किट। अच्छा, इसकी ख़ास बात क्या है? बेसिकली क्योंकि मेरा आईटी से ताल्लुक़ है, मैं इलेक्ट्रॉनिक्स भी पढ़ी हुई है, सर्किट्स भी पढ़े हुए हैं मैंने। तो जो सर्किट्स बेसिकली आपके होते हैं, कोई भी चीज़ है, जो फ़ोन है इसके अंदर भी माइक्रो प्रोसेसर सर्किट्स लगे हुए हैं, कंप्यूटर है, कंप्यूटर के अंदर भी सर्किट्स लगे हुए हैं। सर्किट्स के बारे में जान पहचान ज़ाहिर है एडवांस लेवल की चीज़ है, मगर बच्चों को सिखाने के लिए इससे अच्छा आपको टूल नहीं मिलेगा। स्नैप सर्किट मंगवाई मैंने अमेज़ॉन से, मेरे बेटे ने बहुत शौक़ से इस्तेमाल की। तकरीबन इसके अंदर 100 प्रोजेक्ट्स हैं। सर्किट बोर्ड है बड़ा, इसमें सर्किट बोर्ड के अंदर छोटे छोटे वायर्स हैं, डायोड्स हैं इसके अंदर स्विचेस हैं, इसके अंदर एक फ़ैन है, इसके अंदर कैपेसिटर है। जो इलेक्ट्रॉनिक्स से मेरे भाई ताल्लुक़ रखते हैं वो ये सारी चीज़ें समझ रहे होंगे। बेसिकली बच्चों के लिए काफ़ी अच्छी चीज़ है, जहाँ पे बच्चों को आप सिखा सकते हैं कि किस तरह सर्किट्स काम करते हैं। वैसे तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे काफ़ी लोग हैं जो बच्चों को आईपैड दे देते हैं और एज अ बेबी सिटर उसको ट्रीट करते हैं। मैं सख्ती से ख़िलाफ़ हूँ इस चीज़ के, मेरा खुद आईटी से ताल्लुक़ है, और मैं आपको मतलब रिसर्च अपॉन रिसर्च दिखा सकता हूँ कि क्यों ये बच्चों के लिए ठीक नहीं है। गोया आपका बच्चा 2 साल का हो, 3 साल का हो, 6 साल का हो, 7 साल का हो, ये अच्छी चीज़ नहीं है। तो बच्चों को कोई ऐसी चीज़ दें जिससे वो कुछ सीखें भी और उनकी कॉग्निटिव जो दिमाग इस्तेमाल करने की सलाहियत है वो बढ़े। तो ये काफ़ी एक अच्छा टूल मुझे लगा, जहाँ पे आप बच्चे वायर्स इस्तेमाल करना भी सीख रहे हैं, अपने हिसाब से सर्किट्स बना रहे हैं, अपने हिसाब से टूल्स बना रहे हैं, और एक सेंस ऑफ सक्सेस भी मिल रही है उनको, और एक जो है वो कुछ सीखने को भी मिल रहा है उनको बेसिकली। ये जनाब हमारा प्रोडक्ट रिव्यू का सेक्शन था। अगर आपके पास कोई प्रोडक्ट्स हैं, कोई भी आप काम करते हैं, कोई भी सर्विस है, अगर आप चाहते हैं कि हम रिव्यू करें, हम आपके बारे में बात करें, तो डू कॉन्टेक्ट अस। मैं अपना ईमेल एड्रेस दे देता हूँ आपको यहाँ पे। प्रोग्राम भी मेरे ख्याल से प्रोग्राम का टाइम ख़त्म होने वाला है, तो ईमेल एड्रेस मेरा है उमैर है OMAIRKONHAI, उमैर कौन है @gmail.com। फेसबुक पे अगर आप उमैर कौन है OMAIRKONHAI लिखेंगे तो ये आपको फेसबुक पे भी बड़े आसानी से मिल जाएगा। जो भी सवालात आपको करने हैं, जो भी रिव्यूज़ के लिए आपको हमें कांटेक्ट करना है, जिस तरह की भी आइडियाज़ आप हम चाहते हैं कि हम लोग अपने प्रोग्राम में बातचीत करें, तो ज़रूर इसके बारे में लिखें। ये मत लिखिएगा भाई रमज़ानों का टाइम है तो एनिमल के बारे में बात कर। हमें पता है रमज़ानों का टाइम है, उसके शोज़ हमारे अलग हैं और ये वाले शोज़ हमारे अलग हैं। दिमाग की ग़िज़ा भी ज़रूरी है। और आई थिंक साथ साथ कहानी बताते चलूँ ये कि मैं काफ़ी हमारे लोकल जो हमारा टैलेंट है उसको फॉलो करता हूँ पाकिस्तान में। जुनैद अकरम को काफ़ी मैं रिलीजियसली फ़ॉलो करता हूँ, काफ़ी एग्रेसिवली फ़ॉलो करता हूँ। जुनैद अकरम साहब ने एक पिटिशन डाली थी पैमरा में, तकरीबन 2.5 साल हो गए इस बात को, जहाँ पे उन्होंने ये बात की थी कि हमारे जो लोकल टीवी चैनल्स हैं, किसी टीवी चैनल का मैं नाम नहीं लूँगा, पाकिस्तान में जो लोकल टीवी चैनल्स हैं, पैमरा में एक कंडीशन है जहाँ पे एक सर्टेन पोर्शन उनको एजुकेशनल
چیزوں کا رکھنا پڑتا ہے ٹی وی چینلز کو. آپ مجھے بتا دیں کس ٹی وی چینل میں ایجوکیشنل کانٹینٹ ہے, اور اسی کی پٹیشن جنید اکرم صاحب نے ڈالی تھی. 2.5 سال بعد کال لے لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیا حال چال ہے عمیر, کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر, آپ کیسے ہیں؟ کون بات کر رہے ہیں؟ میں ٹھیک ٹھاک, میں حقی بول رہا ہوں. حقی, کیسے ہیں آپ؟ میں بالکل خیریت سے ہوں. ماشاء اللہ میں آپ کا پروگرام دیکھ رہا ہوں اور بہت اچھا پروگرام کر رہے ہیں اور بہت کانفیڈنس ہے اور ماشاء اللہ اٹس لوکنگ ریئلی گڈ. تھینک یو سو مچ. آپ نے یہ جو پرانے شوز کی بات کی ہے, شاید آپ کو یاد ہو کہ ایئر وولف اور آپ کا نائٹ رائڈرز کے علاوہ بھی ایک تھا بلو تھنڈر کے نام سے, جو ہیلی کاپٹر کا ایک اور شو تھا. آپ کو کچھ یاد ہے وہ؟ کیو تھنڈر, بلو تھنڈر. بلو تھنڈر, بلو تھنڈر میرے دماغ میں نہیں آ رہا, کیونکہ جو ہیلی کاپٹر کا شو مجھے یاد ہے وہ ہے ایئر وولف. جی جی, وہ بلیک اینڈ یہ وائٹ ہیلی کاپٹر تھا, وہ بیل 222 پہ بیس تھا. لیکن بلو تھنڈر جو تھا وہ بلو نیوی بلو ہیلی کاپٹر تھا, جو کہ یوروپ گزیل کو انہوں نے ماڈیفائی کر کے بنایا ہوا تھا. اس میں 2 لوگ آگے بیٹھتے تھے اور بڑی اس کی جو شیپ تھی آگے بہت اسکوائر سی شیپ تھی, اس کے آگے ایک کوبرا ہیلی کاپٹر کی طرح سے گن تھی. اچھا, اور کرائم فائٹنگ شو تھا, سورٹ آف لائک کرائم فائٹنگ شو. جی جی جی. اچھا, جتنے لوگوں نے اس طرح کے کرائم فائٹنگ شو بنائے نا, ایئر وولف ہو گیا, نائٹ رائڈر ہو گیا, بلو تھنڈر, اس کے بعد تو ان کے پاس کوئی کرائم رہنا نہیں چاہیے تھا. کام الٹا ہوا ہے, صحیح کہہ رہے ہیں آپ, بالکل صحیح. دنیا میں سارے کرائم ختم ہو جانے چاہیے تھا, لیکن آگے تو اس کا پتا کتنا نہیں پڑا. اور کیا یاد ہے مزید؟ اچھا, بلو تھنڈر جو تھا, اس کا جو اسپیسیفکس تھے جیٹ کے, کیا میچ ہوتے تھے ایکچوئل جیٹ سے؟ اڑ سکتا تھا بلو تھنڈر, یا یہ لوگ کوئی 2 نمبر ہی کرتے ہیں اس کے اندر؟ نہیں نہیں, وہ ایکچوئل ہیلی کاپٹر تھا, یورو گزیل ہیلی کاپٹر تھا. وہ 2 ہیلی کاپٹر سے لے کے انہوں نے ماڈیفائی کیا تھا, اور وہ فلائنگ ہیلی کاپٹر تھے, اور اس کے سیریل کے لیے انہوں نے یوز کیے تھے. بعد میں پھر وہ جب سیریل ختم ہو گئی تھی تو وہ ڈزنی والوں کو انہوں نے دے دیے تھے, اور آئی بلیو ایک ہیلی کاپٹر تو ابھی بھی ڈزنی والوں نے رکھا ہوا ہے. زبردست. جی جی. ہاں, اچھا, یہ بھی زبردست بات ہے کہ جو شوز ہوتے ہیں اس کے بعد جو میموریبلیا ہوتا ہے وہ بھی لاکھوں کروڑوں کا نکلتا ہے. بیٹ موبیل ابھی کچھ سال پہلے میں نے پڑھا تھا کتنی ملین کی بکی تھی بیٹ مین کی بیٹ موبیل. تو بیٹ موبیل تھی وہ بہت ایکسپینسو گئی تھی, آپ صحیح کہہ رہے ہو. نائٹ رائڈر جو تھی, جو اوریجنل پہلی نائٹ رائڈر تھی, وہ گاڑی ڈیوڈ ہیسلوف کے پاس ہے, اور وہ بھی بہت ایکسپینسو ہے, وہ بھی کئی ملینز کی گاڑی ہے. لیکن اس شو میں انہوں نے تقریباً 22 یا 25 ٹرانزامس کو کنورٹ کیا تھا اس زمانے میں, ان ایپیسوڈس کے لیے. آپ کو پتہ ہے اس بات کا؟ مجھے بالکل نائٹ رائڈر کا, مجھے گاڑی کا تو پتہ ہے, مگر یہ نہیں پتا کنورٹ کیا تھا اس کو. جی جی, اس لیے کہ انہوں نے 2-3 ڈفرنٹ ورژنز بنائے تھے, اور یہ ہے کہ انہوں نے مختلف گاڑیوں کو کنورٹ کیا تھا. اس لیے آپ کو یاد ہے کہ وہ ایس ٹی سی سے وہ جمپ کرتی تھی, تو جب بھی وہ جمپ کر کے لینڈ کرتی تھی تو اس کی جو نوز تھی وہ ساری وہ سب کریش ہو جاتی تھی, تو خراب ہو جاتی, تباہ ہو جاتی تھی. تو اس کو پھر وہ دوسری گاڑی کو پھر تیار کرتے تھے, تو وہ اس طرح سے انہوں نے وہ پورا ایپیسوڈ اپنا بنایا تھا. اچھا, ہماری لوکل بھی بات کر لیں. اچھا, یہ رومرز ہیں جو میں آگے بتانے جا رہا ہوں, یہ ضروری ہے بتا دینا, اوپینین اور فیکٹس کو الگ کر دینا ضروری ہے. چاند گرین میں جو شہر بانوں کی گاڑی تھی وہ یلو رنگ کی, اگر کسی کو یاد ہو, جس کے دروازے اوپر کی طرف کھلتے تھے, بہت پرانی بات کر دی میں نے. بالکل, وہ فیسنیٹنگ گاڑی تھی, اور ہر اگلا بندہ اس کے بارے میں بات کر رہا ہوتا ہے جب چاند گرہن آیا تھا. بالکل بالکل, آئی تھنک ہونڈا کی تھی, سوزوکی کی تھی, وہ چھوٹی گاڑی تھی ایسی کچھ تھی. مگر جو میں نے رومر سنے وہ یہ کہ وہ کرائے پہ منگوائی گئی تھی, اور وہ پھر بڑی عزت سے واپس کر دی گئی, اس سے پہلے اس کے ساتھ کوئی سین ہوتا. جی جی جی, اس لیے کہ آئی تھنک وہ پروٹوٹائپ ٹائپ کی گاڑی تھی, وہ پروڈکشن میں میرے خیال نہیں آیا, اور اس کا نام میرے ذہن میں اس وقت نہیں آ رہا. میرے بھی ذہن میں نہیں آ رہا, مگر وہ بہت زبردست گاڑی تھی. کیا گاڑی کا؟ بہت زبردست گاڑی تھی وہ بھی. بالکل بالکل, بہت اچھی تھی. چلیں صحیح ہو گیا, آپ کنٹینیو کیجیے, ماشاء اللہ بہت اچھا آپ کر رہے ہیں. تو میں آپ کو تھوڑی دیر میں پھر کال کرتا ہوں. تھینک یو, اللہ حافظ. بہت شکریہ حقیق صاحب. تو ہم کہاں تھے؟ ہم یہی تھے واپس.
اسی کے ساتھ ساتھ بات کہاں چل رہی تھی، بات کہاں نکل گئی. ای میل ایڈریس آپ کو پھر اپنا میں بتاتے چلوں، عمیر کون ہے، OMAIRKONHAI@gmail.com. فیس بک پہ بھی آپ عمیر کون ہے کو سرچ کر سکتے ہیں، تو میں آپ کو مل جاؤں گا. جتنے بھی آپ نے فیڈ بیک، ریویوز، کوئی بھی چیزیں دینی ہیں، آئی ایم ہیئر. باقی میرے خیال سے ٹائم ہمارے پروڈیوسر صاحب کی میں طرف دیکھوں گا، ٹائم جو ہے وہ تھوڑا اور ٹائم ہے ہمارے پاس، تو مزید تھوڑی بات کر لیتے ہیں. آگے میرے پاس ٹاپکس چلیں. جو سمیر حقی صاحب نے کہا کہ جو 2-3 باتیں کی نا، اس کے بارے میں آگے آپ کو بتا دیتا ہوں. تو جو انہوں نے بلیو تھنڈر کے بارے میں کہا تھا وہ تو مجھے یاد نہیں ہے. جو ہیلی کاپٹر کی سیریز مجھے صحیح یاد ہے وہ ہے ہائی وے مین، جس میں سے جو ٹرک بڑا ان کا ہوتا تھا اور ٹرک میں سے ہیلی کاپٹر نکلتا تھا. ہیلی کاپٹر ویسے ٹرک کے اندر ہوتا تھا، اور اس کے بعد جب وہ ان صاحب کو زیادہ خطرہ ہوتا تو ہیلی کاپٹر لے کر وہ ٹرک کے ساتھ اڑ جاتے تھے. بیسکلی بات یہ ہو رہی تھی کہ جو یہ لوگ شوز بناتے ہیں، انویسٹمنٹ ان کی ہوتی ہے لانگ ٹرم. نہ صرف یہ شو میں کماتے ہیں، ایڈز میں کماتے ہیں، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور زبردست سورس آف ریونیو ان کا ہوتا ہے، وہ یہ شو کی میموریبلیا. جو شو ختم ہو جاتا ہے، شو کے اگر شو پاپولر ہو گیا تو شو کے بعد جو شو کی گاڑیاں ہیں، شو کے ہیلی کاپٹرز ہیں، شو کے جو جہاز ہیں، یا تو اگر زیادہ پاپولر ہے تو میوزیم میں یا اورلینڈو فلوریڈا میں یونیورسل اسٹوڈیوز میں رکھ دیے جاتے ہیں تاکہ اس سے الگ کمائی ہو. اور اگر تھوڑا کم پاپولر ہے تو پھر یہ آکشن آف کر دیتے ہیں، اور آکشن آف بھی ملینز میں ہوتا ہے. جو جیسے کہ بھی ہماری بات ہی ہو رہی تھی، بیٹ موبیل ملینز میں نکلی ہے. اسی طرح اور باقی شوز کے جو چھوٹے موٹے شوز بھی ہیں ان کے میموریبلیا جو ہیں وہ ٹھیک ٹھاک. تو ریونیو جو جنریٹ کرنا ہے وہ فن ٹھیک ٹھاک آنا چاہیے آپ کو، اور اس طرح کی چیزوں سے سیکھنا چاہیے کہ کیسے آپ کیپٹلائز کر سکتے ہیں. بہرحال جناب، اسی کے ساتھ مزید میں آپ کو نہیں پکاؤں گا. اسی کے ساتھ آج کا شو ہم ختم کرتے ہیں. اسی طرح کسی دوسری منگل کی شام کو آپ سے ملیں گے. میرا، آپ کا اور میں نے مل گا. اللہ حافظ.